فاتحہ پڑھ لیں، سورہ فاتحہ۔ مرید فاتحہ۔ حضرت مرید کر رہا ہے، آپ تمام حضرت۔ پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، دل مارا کن مستقیم، حق ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اہل سنت کے سچے مذہب پر قائم رہوں گا، بد مذہب سے بچتا رہوں گا۔ نماز روزے، ہر فرض، ہر واجب کو، سنتوں کو ان کے وقتوں پر ادا کرتا رہوں گا۔ ہر گناہ سے، خاص کر جھوٹ، بدی، غیبت، بد مذہب کی صحبت، گانے بجانے تماشوں سے بچتا رہوں گا۔ الہی، میں توبہ کرتا ہوں، اپنے گناہوں سے میری توبہ قبول فرما، نیکیوں کی توفیق دے، گناہوں سے بچا، شریعت پر قائم رکھ۔ پیچھے والے آگے والوں کی پیٹھ پہ ہاتھ رکھ لیجئے۔ میں نے اپنا ہاتھ واسطے سے تاج الشریعہ کے غوث پاک کے دست پاک میں دیا۔ الہی مجھے غوث پاک کے مریدوں میں قبول فرما، قیامت کے دن ان کے گروہ میں اٹھا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جو عہد کیا ہے اس پر قائم رکھے، جو وعدہ یہ کیا ہے اور آپ نے جو ابھی اس جلسے کا جو انعقاد ہوا اس میں جو آپ نے مفتی حزاب صاحب سے جو بیان سنا، اس میں حضرت حسنین کریمین کا ذکر ہوا۔ ان سب کا خلاصہ یہ ہے جو ہم نے اور آپ نے مل کے تقریر کی۔ اس میں شریعت کے احکام کی پابندی اور یہ وعدہ حضور تاج الشریعہ کے توسط سے، یہ وعدہ حضور مفتی اعظم اعلی حضرت سے ہوتے ہوئے، مہارانا کے بزرگوں سے ہوتے ہوئے، کالپی، پھر غوث اعظم، اور یہ وعدہ اللہ اور رسول سے کیا ہے کہ شریعت کی پابندی کریں گے تو اصل پیر جو ہے وہ شریعت ہے۔ اس کی پابندی جب ہم سمجھوال ہوئے تو شریعت کے احکام متوجہ ہوئے، اسی کی تجدید ابھی کی، اسی کو ریوائیو کیا، اور آپ نے حسنین کریمین کے واقعات سنے اور بلا پسندی اور صبر و رضا کا جو مظاہرہ حضرات نے کیا وہ انہی کا حصہ ہے۔
बस आईने क़यामत में तो बहुत तवील गुफ्तगू हज़रत उस्ताद ज़मन ने उसमें फरमाई। उसमें एक बला पसंदी पर, मुसीबत पसंदी पर एक वाक़या आपने नक़ल किया कि हज़रत सिर्री सिख्ती को बज़रिए इल्हाम ख्वाब में बज़रिए इल्हाम उनको ये बताया गया कि मैंने दुनिया पैदा की, मखलूक को पैदा किया। तो पूछा कि कौन रब है, किसको दोस्त रखते हो? तो सबने बैक ज़बान कहा कि हम तुझको दोस्त रखते हैं, तेरे अलावा ए अल्लाह कौन है? फिर दुनिया पैदा की तो 9 हिस्से उधर हो गए, एक हिस्सा बचा। फिर आखिरत को पैदा किया तो उसमें से एक हिस्सा, ए अल्लाह हम न दुनिया पर माइल न आखिरत पर माइल, हम तो तेरे चाहने वाले हैं। वो उसके साथ में रहा। बाकी हिस्से 9 हिस्से आखिरत के खरीदार हुए। फिर बलाएं पेश की, मुसीबतें पेश की, घबरा कर 9 हिस्से अलग हो गए और एक हिस्सा उसने ये कहा कि तू जमीनों आसमान के 14 तबक को मुसीबतों का एक, बलाओं का एक तौख बनाकर हमारे गले में डाल दे, हम फिर भी तेरे ही चाहने वाले। उनके बारे में इरशाद हुआ, उलाइका औलियाई हक्का, ये है मेरे सच्चे दोस्त। अब यहां से उनकी बला पसंदी, मुसीबत पसंदी, सब्र रजा का पैकर यहां से आप लोग देखें। बगौर हज़रत गालिबन अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनसे सवाल हुआ कि बला और नेमत में कौन अफजल है? आपने फरमाया कि हमारे नजदीक दोनों बराबर हैं, यानी नेमत और बला दोनों में कोई फर्क नहीं, दोनों बराबर हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपको पता चला, आपने फरमाया अल्लाह उन पर रहम करे। बला नेमत से अफजल है, क्योंकि नेमत में नफ्स का हिज है और बला जो है वो खालिस, उस पे जो राजी है वो अल्लाह के लिए राजी। बहुत सारे आपने जब वक्त आया और जब आपको मदीने शरीफ में वलीद शायद गवर्नर था, उस वक्त आपको बुलवाया गया। हज़रत अब्दुल्ला ज़ुबैर 3 लोगों को कहा गया उसने कि उसकी बैअत ले लें यजीद की। आपने पहले ही जब बुलवाया गया तो पहले ही ख्याल जाहिर किया कि शायद अब सरदार नहीं रहे, यानी हज़रत अमीर माविया का इंतकाल हो गया, अब यजीद बैठ गया। जब बुलाया तो उसने वो खत दिखाया। आपने फरमाया कि हम जैसे अकेले में छुपकर बैत नहीं करते, सबको बुलाओ, जमा करो, बैत लो, फिर हमसे कहना।
मरवान वहां मौजूद था। उसने कहा कि अभी मौका अच्छा है, इनसे बैत जाने लगे कि इनसे इसी वक्त बैत ले ले, वरना जब तक के बहुत सारे सर कट नहीं जाएंगे, ये हाथ में नहीं आएंगे, मान जाए तो ठीक है, वरना इनको कत्ल कर दे। आपने फरमाया, ऐ इब्ने ज़रक़ा, तू या ये मुझे कत्ल कर सकता है? तूने बहुत पाजीपन की बात की। आप चले आए। गवर्नर जो था उसने कहा कि मैं इस मामले में, बैत के मामले में मैं उनके साथ में ज्यादती करूं, ये हो नहीं सकता। जिससे मुतालबा होगा हज़रत इमाम हुसैन के खून का, वो क़यामत के दिन बहुत हल्की तोल वाला है। ये तमाम वाक़यात आपने अभी सुने, सब पर यही था कि आपने उस शरीयत के लिए अपनी जान दी। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर जान दी। लोगों ने बहुत रोका, कोशिश की, लेकिन कूफे वालों ने वादा करा था और ऐसा यकीन दिलाया था कि वो वहां आएंगे तो हजारों लोग हैं, वो बैत होंगे। बाद में वो लोग सब पलट गए और दुनिया की खातिर, दुनिया के लिए उसने और यजीदियों ने अपने ऊपर वो तौक ओढ़ लिया कि क़यामत तक उनकी बुराई, उनकी शनाअत, कबाहत, शकावत बयान होती रहेगी, लोगों को बताया जाता रहेगा। और इमाम हुसैन ने किस लिए जान दी, वो भी लोगों को याद रखना चाहिए। और जब याद रख रहे हैं तो इसी तौर पर शरीयत के दायरे में उसको याद रखें। जो मुहर्रम में किस तरह से क्या कौन कौन सी खुराफात होती हैं, तो वो असल में उनकी याद मनाना नहीं है, बल्कि उनके हुक्म की मुखालफत है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको शरीयत पर कायम रखे, मसलके अहले सुन्नत वल जमात पर कायम रखे, मसलके आला हज़रत पर कायम रखे, उसी पर हमारा हश्र फरमाए। और इस महफिल को जो उनके नाम से मंसूब है उसको कबूल फरमाए और हमारी, आपकी, सबकी तमाम जायज मुरादों को पूरा फरमाए। हमारी सबकी, आपकी रूहानी जिस्मानी बीमारियों को दूर फरमाए और तमाम जायज मुरादों को पूरा फरमाए। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही वसल्लम। अब नासिर में तो तकलीफ अब आप उठाइए मेरे पढ़िए, दुरूसी पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद। शुजाअत
ناز کرتی ہے جلالت ناز کرتی ہے شجاعت ناز کرتی ہے جلالت ناز کرتی ہے وہ سلطان زماں ہے ان پہ شوکت ناز کرتی ہے صداقت ناز کرتی ہے امانت ناز کرتی ہے حمیت ناز کرتی ہے مروت ناز کرتی ہے شہ خوبا پہ ہر خوبی او خصلت ناز کرتی ہے کریم سے ہے وہ ان پر کرامت ناز کرتی ہے کریم سے ہے وہ ان پر کرامت ناز کرتی ہے جانے حسن میں بھی کچھ نرالی شان ہے ان کی نبی کے گل پہ گلزاروں کی زینت ناز کرتی ہے نبی کے گل پہ گلزاروں کی زینت ناز کرتی ہے شہنشاہ شہیدہ ہو انوکھی شان والے ہو حسین ابن علی تم پر شہادت ناز کرتی ہے شہنشاہ شہیدہ ہو انوکھی شان والے ہو حسین ابن علی تم پر شہادت ناز کرتی ہے بٹا کر شان اقدس بے کر دی شان دو بالا بٹا کر شان اقدس بے کر دی شان دو بالا نبی کے لاڈلوں پر ہر فضیلت ناز کرتی ہے نبی کے لاڈلوں پر ہر فضیلت ناز کرتی ہے جبین ناز ان کی جلوہ گاہے حسن ہے کس کی رخ باپ حضرت کی ملاحت ناز کرتی ہے رخ باپ حضرت کی ملاحت ناز کرتی ہے نگاہ ناز سے نقشہ بدل دیتے ہیں عالم کا نگاہ ناز سے نقشہ بدل دیتے ہیں عالم کا ادائے سرور خوباں پہ ندرت
नाज करती है अदाए सरवरे खूबा पे नुदरत नाज करती है फिदाई हूँ तो किसका हूँ कोई देखे मेरी किस्मत फिदाई हूँ तो किसका हूँ कोई देखे मेरी किस्मत कदम पर जिस हंसी के जाने तलअत नाज करती है कदम पर जिस हंसी के जाने तलअत नाज करती है खुदा के फजल से अख्तर मैं उनका नाम लेवा हूँ खुदा के फजल से अख्तर मैं उनका नाम लेवा हूँ खुदा के फजल से अख्तर मैं उनका नाम लेवा हूँ मैं हूँ किस्मत पे नाजा मुझ पे किस्मत नाज करती है